बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अगर ईरान ने जौहरी हथियारों का प्रोग्राम ना छोड़ा तो इसराइल हमले की क़यादत करेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर खबरदार कर दिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बुध के रोज़ ईरान को धमकी देते हुए कहा, अगर फौजी कार्रवाई की ज़रूरत पड़ी तो हम फौज इस्तेमाल करेंगे। इसराइल इसमें यकीनन बहुत ज़्यादा मुलव्वस होगा और वो इसकी क़यादत करेगा। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि कोई हमें नहीं चलाता, हम वही करते हैं जो हम चाहते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि वो मुज़ाकरात के नताज के लिए कोई हतमी टाइम लाइन नहीं रखते, लेकिन इनका ख्याल है कि मुज़ाकरात अच्छे तरीके से आगे नहीं बढ़ रहे। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने रवां हफ्ते सदर डोनाल्ड ट्रंप की सफारती कोशिशों की हमायत का ऐलान करते हुए कहा था कि इसराइल और अमेरिका का मुश्तरका मकसद ईरान को जौहरी हथियारों के हसूल से रोकना है। नेतन्याहू, जो ईरान के हवाले से सख्त गिर मौक़िफ़ के लिए जाने जाते हैं, ने सन 2003 में लीबिया के मुआहदे की तर्ज पर एक सफारती समझौते का खैर मकदम किया, जिसके तहत लीबिया ने अपना खुफिया जौहरी प्रोग्राम मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया था। नेतन्याहू ने मज़ीद कहा, ये अच्छा होगा, लेकिन जो भी हो हमें यकीनी बनाना होगा कि ईरान के पास जौहरी हथियार ना हो। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं गजा मुज़ाकरात और यरगमाली की वापसी में पेशरफ्त हुई है। डोनाल्ड ट्रंप। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जुमेरात को कहा कि गजा की पट्टी में कैद यरगमाली की वापसी के हवाले से पेशरफ्त हो रही है और वाशिंगटन इसराइल और हमास के साथ बातचीत कर रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने मुज़ाकरात के बारे में मज़ीद तफसीलात फराहम नहीं की। अमरीकी सदर का ये तबसरा इनके मशरक़ वस्ती के एलची स्टीव विटकोफ के इस इंकशाफ के बाद सामने आया कि डोनाल्ड ट्रंप इसराइल और हमास के दरमियान एक जामिया डील पर काम कर रहे हैं, जिसका ऐलान जल्द ही मुतवक्का हो। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक स्टीव विटकोफ ने बताया कि सदर हफ्तों के अंदर जंगबंदी का मुतालबा करेंगे और फिर मुज़ाकरात का सहारा लेंगे। इसराइली खबरसां इदारे ने बताया कि यरगमाली के अहल खाना को ये पैगाम मिला कि ट्रंप एक जामिया डील पर काम कर रहे हैं। जुमेरात की शाम को मालूम हुआ कि विटकोफ ने इन ख़ानदानों को आगाह किया कि जिनसे उन्होंने मुलाकात की थी कि मेज़ पर एक बहुत ही संजीदा मुआहदा हो रहा है और ये सिर्फ चंद दिनों की बात है। उन्होंने वजाहत की कि ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को लड़ाई जारी रखने के लिए चंद हफ्तों का वक्त दिया है, जिसके बाद वो जंग को रोकने और एक जामिया मुआहदे की तरफ मुंतकिली का मुतालबा करेंगे। हमास और इसराइल के दरमियान 2 माह की जंगबंदी के बाद इसराइली फ़ौज ने 18 मार्च को गजा की पट्टी में दोबारा फौजी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं सऊदी वलीअहद से फ्रांसीसी सदर और बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म का राब्ता, मशरिक़ वस्ती बारे गुफ्तगू। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म और फ्रांसीसी सदर के दरमियान राब्ते के दौरान बाहमी ताल्लुकात के फ़रोग़ और दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन ने मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक राब्ते में मशरिक़ वस्ती की बिगड़ती हुई सूरत हाल और आलमी मंजरनामे पर तबादला ख्याल किया। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी ताल्लुकात व ताउन को मज़ीद बेहतर बनाने पर जोर दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं, मैं चीन के साथ मुआहिदा करना चाहूँगा। डोनाल्ड ट्रंप। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि लगता है कि हम दोनों ममालिक अच्छा मुआहिदा करने में कामयाब हो जाएंगे। रूस यूक्रेन जंग को रोकने की जानिब पेशरफ्त हो रही है। उन्होंने कहा है कि हम गजा में यरगमाली की वापसी के भी करीब पहुँच चुके हैं। हम इसराइल और हमास के साथ डील कर रहे हैं। अगर हम मुआहिदा नहीं कर सकते तो सब पहले जैसा हो जाएगा। ख्याल रहे कि तर्जुमान चीनी वजारत ख़ारजा का एक बयान में कहना था कि अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए हमारे दरवाजे खुले हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं, चीन का कहना है कि अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के लिए हमारे दरवाजे खुले हैं। बातचीत बराबरी की बुनियाद पर और बाहमी एहतराम के साथ होनी चाहिए। तर्जुमान चीनी वजारत ख़ारजा का एक बयान में कहना था कि चीन अपने मौक़िफ़ पर आखिर तक कायम रहेगा। दबाव डालना, धमकाना और ब्लैकमेल करना दुरुस्त तरीका नहीं।
امید کرتے ہیں کہ امریکہ چین کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ ہم مشاورت کے ذریعے اختلافات کو مناسب طریقے سے حل کریں گے۔ چین اور دیگر ممالک کی خود مختاری، سلامتی اور ترقیاتی مفادات کو پامال نہیں کیا جانا چاہیے۔ دوسری جانب اوول آفس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے امریکی صدر کا کہنا تھا کہ امریکہ کے مفادات کا تحفظ کریں گے۔ ٹرمپ ٹیرف پر ہر کوئی ڈیل کرنا چاہتا ہے۔ ماضی میں لوگوں نے ہم سے فائدہ اٹھایا، امریکہ کو لوٹنے کے دن چلے گئے ہیں۔ جو بائیڈن انتظام چین کو بے لگام چھوڑے رکھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں فلسطینیوں کی غزہ سے جبری ہجرت کی تیاریاں شروع۔ اسرائیلی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق غزہ کی پٹی سے فلسطینیوں کو جبری ہجرت پر مجبور کرنے کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ تفصیلات کے مطابق غزہ کی پٹی سے فلسطینیوں کو شام کے شمال میں ترکی کی سرحد کے قریب خیمہ بستیوں میں زبردستی بسانے کی تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ اس منصوبے کے حوالے سے اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ قطر اور ترکیہ زبردستی ہجرت کے حوالے سے شامی حکومت سے رابطے میں ہیں۔ اسرائیلی میڈیا کا یہ دعویٰ بھی سامنے آیا کہ غزہ کے فلسطینیوں کو خیمہ بستیوں میں بسانے کے منصوبے کا انتظام ترکیہ کے 2 اداروں کے پاس ہے، تاہم ان دونوں اداروں نے اس کی تردید یا تصدیق سے انکار کر دیا۔ واضح رہے کہ اس سے قبل اسرائیل اور امریکہ فلسطینیوں کو شام میں بسانے کا منصوبہ پیش کر چکے ہیں۔ امریکی میڈیا نے بھی خبر دی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل غزہ کے باسیوں کو شام میں آباد کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکہ نے فلسطینیوں کو خیمہ بستیوں میں بسانے کے حوالے سے شام کی نئی حکومت سے رابطہ کیا تھا، لیکن شامی حکومت کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے کہا تھا کہ انہیں اس رابطے کے حوالے سے کوئی معلومات نہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیلی فورسز کے مظالم جاری، مزید 35 فلسطینی شہید۔ صہیونی فورسز کی وحشیانہ بمباری سے گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 35 فلسطینی لقمہ اجل بن گئے، 55 زخمی بھی ہوئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 50,850 ہو گئی۔ غزہ کی مکمل ناکہ بندی کو 6 ہفتے گزر چکے ہیں۔ اسرائیل کی جانب سے امدادی سامان روکنے سے معصوم فلسطینی فاقوں پر مجبور ہو گئے۔ اسرائیل نے رفح کو بفر زون میں تبدیل کرنے پر بھی کام شروع کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل کے غزہ پر حملے مزید تیز، رفح کو مکمل طور پر گھیرے میں لینے کی تیاری۔ اسرائیلی فوج نے جمعرات کے روز غزہ کی پٹی پر اپنے حملوں میں اضافہ کرتے ہوئے جنوب، مرکز اور شمال کے کئی علاقوں کو نشانہ بنایا۔ جنوبی غزہ کی پٹی کے شہر رفح میں اسرائیلی ہیلی کاپٹرز نے شہر کے شمالی علاقوں پر شدید فائرنگ کی، جس سے مکینوں کے گھروں اور زمینوں کو نشانہ بنایا گیا۔ شمالی رفح پر بھی فضائی حملہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی اسرائیلی فورسز نے علاقے میں رہائشی مکانات کو دھماکے سے اڑا دیا۔ خان یونس میں القرات قصبے کے مغرب میں ایک فضائی حملے کے نتیجے میں 2 شہری شہید اور دیگر زخمی ہو گئے۔ غزہ شہر میں اسرائیلی گولہ باری سے شجاعیہ کالونی میں، مشتی اسٹریٹ کے ساتھ ساتھ وسطی غزہ کی پٹی میں نصیرات کیمپ میں بے گھر افراد کے ایک خیمے کو نشانہ بنایا گیا۔ دیرِ انسا اسرائیلی فوجی ذرائع نے بتایا ہے کہ اسرائیلی فوج شمالی سرحد پر 2 کلومیٹر کی گہرائی تک دوبارہ قبضہ کر رہی ہے۔ اس نے وسطی غزہ کی پٹی میں نتصاریم کے محور کو بھی کنٹرول کر لیا۔ اسرائیلی آرمی ریڈیو کی رپورٹ کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی فیصلہ کیا جاتا ہے تو اسرائیلی فوج 6 گھنٹے کے اندر سمندر تک پہنچ سکتی ہے۔ جنوب میں اسرائیلی فوج آنے والے دنوں میں پوری مورا کوریڈور کا کنٹرول سنبھالنے، پھر تمام رفح کو گھیرے میں لے کر اسے بفر زون میں شامل کرنے کی تیاری کر رہی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔